अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी स्टूडेंट, अल्हम्दुलिल्लाह अब तक आप लोगों ने चैप्टर नंबर 30 तक पढ़ा है और आज पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 31। जी स्टूडेंट, आपने सही सुना है। अल्लाह का फजल करम है कि मैं अपनी ईमानदारी और दयानतदारी से हम आपकी क्लास को पूरा कर रहे हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि देखिए, हमारा जो शुरू का मामूल है कि हम हमेशा हर चैप्टर का 2 वीडियो बनाए हैं। एक वीडियो में आपको मिलता है ऑब्जेक्टिव और एक में मिलता है आपको सब्जेक्टिव। तो आज भी आपको ऑब्जेक्टिव पढ़ने का बारी है। तो देखिए, आज आप पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 31, जिसमें मेरा जो मामूल है, मैं आपको पहले राइटर के हालात बताता हूँ। इम्तिहान का मौका आने वाला है, बहुत जल्द इम्तिहान इंशाल्लाह आपका होने वाला है। उससे पहले आपको तमाम राइटर के जीवनी को, हालात जिंदगी को आपको पढ़ना होगा। तो आइए शुरू करते हैं, देखते हैं आज क्या आपको पढ़ना है। रासिख अजीमाबादी, क्या पढ़ना है? रासिख अजीमाबादी के बारे में आपको पढ़ना है। देखिए, असल नाम शेख गुलाम अली और तखल्लुस रासिख था। इम्तिहान में पूछता है कि उनका असल नाम क्या है। असल नाम बताएंगे शेख गुलाम अली। क्या बताएंगे? शेख गुलाम अली। और तखल्लुस क्या था? तो ये स्टूडेंट याद रखिएगा, उसको रासिख था। क्या था? रासिख था। वालिद का नाम शेख मोहम्मद फैज था। शेख मोहम्मद फैज इनके वालिद का नाम। ये तमाम चीजों को मैं राउंड कर दे रहा हूँ ताकि आपको याद करने में आसानी हो। वालिद का नाम क्या है? शेख मोहम्मद फैज था। रासिख के अजदाद, अजदाद कहते हैं बाप दादा को, दादा को। अजदाद दिल्ली के रहने वाले थे, दिल्ली के रहने वाले थे। उनके दादा अजीमाबाद आकर मुस्तकिल आबाद हो गए। यहाँ राशि की पैदाइश 1757-58 के करीब हुई। 2 चीज दिया है, 1757 भी दिया, 58 भी दिया है। उसमें से जो भी आप याद रखिएगा कि विकल्प में आता है 1757, 58, 1775, 76। तो यानी आपको 2 चुनना है, 1757, 58 आपको चुनना है। जी स्टूडेंट, उसके बाद से रासिख के तफसीली हालात कहीं दस्तयाब नहीं हुआ। रासिख के तफसीली हालात कहीं दस्तयाब नहीं हुआ, यानी कि नहीं मिला। उन्होंने कहां तक और कितनी तालीम पाई, उसके मुतालिक भी तस्करे खामोश, यानी कि चर्चा इसका नहीं हो पाया है। लेकिन उनकी तहरीरों से ये वाज़ेह है कि वह उर्दू और फारसी और फ़नून उरूज से अच्छी तरह वाक़फ़ियत रखते थे। शायरी में उन्होंने पहले उनसे मिर्ज़ा मोहम्मद फ़िदा से क्या किया? इस्लाह ली। और फिर मोहम्मद तकी मीर के शागिर्द हो गए। किन क्या हो गए? शागिर्द हो गए। यह एक चीज आपको याद करना है कि पूछेगा कि रासिख किसके शागिर्द हैं या उनके उस्ताद का नाम क्या है, तो आप बताना होगा कि मोहम्मद तकी मीर। क्या बताना होगा? मोहम्मद तकी मीर। ये राउंड इसलिए कर रहा हूं ताकि आपके इस पर फोकस हो, आपका जहन में ये बात आ जाए। आगे देखते हैं कि रासिख इक्तसादी एतबार से हमेशा कमजोर रहे। रासिख इक्तसादी एतबार से हमेशा कमजोर है। इक्तसादी कहते हैं माली हालात के। इसी वजह से उन्होंने कलकत्ता, लखनऊ और मुर्शिदाबाद का सफर भी किया था। लेकिन उम्र भर उन्होंने कहीं कोई मुलाजमत नहीं की। बुढ़ापे में तबीयत तसव्वुफ की तरफ माइल हो गई। रासिख ने फन उरूज पर एक मुख्तसर रसाला लिखा और उसके साथ कुल्लियात की शक्ल में उनके शेरी सरमाया महफूज हैं, जिसमें गजलें, कसायद, रुबाइयात, मदहिया क़ितात, मसनूयात, मखमसात और भी चीजें शामिल हैं। रासिख की वफात, अब आइए आपको मेन चीज क्या है। रासिख की वफात कब हुई है? 1823 में उनका इंतकाल हो गया। और उनकी कब्र कहाँ है? मोहल्ला लोधी कटरा पटना सिटी में उनको दफन किया गया। उनके कब्रिस्तान में दफन किया गया। ये स्टूडेंट, वो तमाम चीजें है जो हमने आपको दिया, आपने याद कर लिया। अगर नहीं याद किसको याद कीजिएगा, उसको नोट कीजिए, आपके लिए बहुत फायदा मंद साबित होगा। अब आगे देखते हैं आपको वो क्वेश्चन जो आपकी मेन बुक में नहीं बने हुए हैं, बल्कि उसको अलग से बना करके उसको प्रिंट किया गया है, उसको आप याद करना होगा। देखिए, और ये लिखने वाले का क्या चीज है? इन्होंने लिखा है गजलियात को। गजलियात क्या है? ये गजल की जमा है। गजलियात क्या है? ये गजल की जमा है, जिसको उन्होंने लिखा है। यहाँ लिखा है मारूजी सवालात। क्या लिखा है? मारूजी सवालात। मारूजी सवालात मतलब होता है वो सवालात जो आपको पेचीदा कर देते हैं, आपको इसमें उलझा देते हैं।
تو اس کو آپ یاد کرنا ہوگا. سوال نمبر 1 میں ہے کہ راسخ کا اصل نام کیا تھا. جی اسٹوڈنٹ یہ 4 وکلپ جو ہے 4 وکلپ میں سے اس کا الف صحیح ہے کہ شیخ غلام علی ان کا صحیح اور اصل نام تھا. اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 2 کہ راسخ کی پیدائش کب ہوئی. یہ آپ کو رٹنا ہوگا, یاد کرنا ہوگا کہ راسخ کی پیدائش کب ہوئی. جی اسٹوڈنٹ اس کا صحیح جواب ہوگا 1757, یعنی کہ بی جو صحیح ہے 1757 میں ان کا کیا ہوا, ان کی پیدائش ہوئی. جی اسٹوڈنٹ اب آگے دیکھتے ہیں سوال نمبر 3 میں راسخ کے والد. جی اسٹوڈنٹ راسخ کے والد کا کیا نام تھا. راشد کے والد کا کیا نام تھا. یہ 4 وکلپ جو دیا ہے شیخ فیض محمد, بے شیخ فیض احمد, اور جیم میں شیخ محمد فیض, اور دال میں شیخ فیض علی. اسٹوڈنٹ جواب سے ہوگا جیم, یعنی ان کے والد کا نام تھا آپ کو یہاں آپ کو دیکھنا ہوگا یہ کیا لکھا ہے وکلپ میں کہ راسخ کے والد کا نام تھا شیخ محمد فیض, یعنی کہ جیم صحیح ہے. اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 4 میں کہ راسخ کس مشہور شاعر کے شاگرد تھے. جیسے کہ میں نے آپ کو یہاں دکھایا تھا ان کے جیونی میں کس مشہور شاعر کے شاگرد تھے. جواب ہوگا آپ کو الف, یعنی کہ میر تقی میر کے. کس کے؟ میر تقی میر کے. یہ کیا ہے شاگرد ہیں, یعنی وہ ان کے استاد ہیں میر تقی میر. اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 5 میں. سوال نمبر 5 میں ہے کہ راسخ کی وفات کب ہوئی. جی اسٹوڈنٹ راسخ کی وفات کب ہوئی یہ آپ کو دیکھنا ہے. تو اس کا جواب آپ کو ہوگا بے 1823 میں ان کا انتقال ہو گیا. جی اسٹوڈنٹ اب آئیے آپ کو وہ کوشچن دیتے ہیں جو آپ کے مین بک میں, یعنی کہکشاں جو بک ہے اس میں مختصر ترین کے نام سے جو سوالات دیتے ہیں اس کے جواب آپ کو دیا جا رہا ہے. سوال میں پھر وہی سوال ہے کہ راسخ کا پورا نام کیا ہے. پورا نام پوچھے یا آپ کو اصل نام پوچھے, جواب دینا ہے کہ غلام علی. کیا ہے شیخ غلام علی ان کا صحیح اصل نام ہے یا پورا نام ہے. اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 2 میں کہ راسخ کب اور کہاں پیدا ہوئے. جی اسٹوڈنٹ راسخ کب اور کہاں پیدا ہوئے یہ جواب کو دینا ہے. تو جواب میں ہے کہ راسخ عظیم آباد. کیا جواب دینا ہے راسخ عظیم آباد میں 1757 میں پیدا ہوئے. 1757 میں پیدا ہوئے. لگتا ہے سوال نمبر 3 میں کہ راسخ کس کے شاگرد ہے. راسخ کس کے شاگرد تھے. جواب وہی پھر آ رہا ہے کہ راسخ میر تقی میر کے. کس کے؟ میر تقی میر کے شاگرد تھے. اب دیکھتے ہیں سوال نمبر 4 میں کہ میر کی شاگردی پر کون فخر کرتا ہے. جی اسٹوڈنٹ میر کی شاگردی پر کون فخر کرتا ہے. اس کا صحیح جواب ہوگا میر کی شاگردی پر راسخ فخر کرتے ہیں. کون کرتے ہیں؟ راسخ فخر کرتے ہیں. جی اسٹوڈنٹ یہ وہ کوشچن ہے سوال نمبر 4 تک. اب آپ کو دیکھنا ہے سوال نمبر 5 میں راسخ نے کیا ہے. راسخ نے خصوصاً غزلیں, قصائد, رباعیات یہ جو چیزیں ہیں ان کے بارے میں کہ راسخ نے کن کن فنوں میں مہارت حاصل کیا ہے. تو آپ کا جواب ہوگا راسخ نے خصوصاً کس کس صنف میں طبع آزمائی, یعنی کس میں اپنے طاقت کو آزمایا کہ میرا کتنا صلاحیت ہے کس پر. تو جواب میں ہے کہ راسخ نے راسخ نے خصوصاً غزلیں, قصائد, رباعیات اور مصنوعات میں طبع آزمائی کی. یعنی 4-5 چیزوں میں انہوں نے اپنے آپ کو آزمایا کہ میں کس میں مہارت زیادہ رکھتا ہوں. اب سوال نمبر 6 دیکھتے ہیں رخ یار کے قابل کون ہوتا ہے. رخ یار کے قابل کون ہوتا ہے. تو جی اسٹوڈنٹ جواب ہے رخ یار کے قابل دل کا آئینہ ہوتا ہے. کون ہوتا ہے؟ دل کا آئینہ ہوتا ہے. دل کا آئینہ ہوتا ہے. سوال نمبر 7 ہے کہ فلک کس کے اشارے پر ایذا پہنچانے لگا. جی اسٹوڈنٹ فلک کس کے اشارے پر ایذا پہنچانے لگا. تو اس کا جواب دیکھیے, جواب ہے کہ فلک معشوق کے اشارے پر ایذا پہنچانے لگا. ایذا کہتے ہیں تکلیف کو. سوال نمبر 8 میں کہ دل کیوں ڈوبا جا رہا تھا. دل کیوں ڈوبا جا رہا تھا. جواب ہے عشق کی بیماری میں دل ڈوبا جا رہا تھا. کس میں؟ عشق کی بیماری میں. کیا لکھیں گے؟ عشق کی بیماری میں دل ڈوبا جا رہا تھا. جی اسٹوڈنٹ وہ تمام کوشچن ہے جو آپ کو دیا گیا کہ آپ کے کوشچن جو ہے مین بک سے بھی ہیں اور پھر سائٹ بک سے بھی ہے, یعنی کہ سائٹ سے بھی انڈر چیپٹر پڑھنے کے بعد جو کوشچن بنتا ہے وہ بھی بنا دیا گیا ہے. آپ کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ہوگا. اسٹوڈنٹ ہماری کاوش کوشش آپ کو اچھی لگے اور آپ کو فائدہ معلوم ہوتا ہے تو ویڈیو کو بھی شیئر کرنا اور ساتھیوں میں اس کو شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو لائک کمنٹ ضرور کرنا. پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیو میں, تب تک کی اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم.